अस्सलाम वालेकुम। समा के साथ मैं हूं समाशी और मैं हूं किरण आफ्ताब। इस्तीफे का मामला गोलमोल होता जा रहा है, कंफ्यूजन बढ़ती जा रही है। क्या इस्तीफे देने के मामले पर बिलावल भुट्टो जरदारी कुछ कंफ्यूजन का शिकार है? ऐसा ही लगा जब उन्होंने गोलमोल जवाब दिया। बिल्कुल, कहा पीडीएम की तमाम जमातें 31 दिसंबर तक अपने इस्तीफे पार्टी कायदीन के पास जमा करवा दें, जिनमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है। अगले ही सवाल पर जवाब दिया कि सारी जमातों ने मामला सीईसी के पास ले जाने का फैसला किया है। हमने फैसला कर लिया है कि 31 दिसंबर तक सारे पार्टीज की क़यादत के पास इस्तीफ़ा जमा होंगे और इस फैसले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल है। मेरे पास धड़ाधड़ एक के बाद एक इस्तीफे पहुंच रहे हैं। सारी जमातों ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और जो भी पीडीएम में शरीक जमातें हैं, ये फैसला कर लिया है कि हमने अपना सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से मशवरा करना है। तो मैं इसी केस को अपना सीसी के पास लेके जा रहा हूँ कि हम अपना सिंध हुकूमत का कुर्बानी दें, हम अपना नेशनल असम्बली सीटें की कुर्बानी दें, अगर इसका ये मतलब हो कि हम इस हुकूमत को और उनको सहूलतकारों को घर भेज सकते। मैं समझता हूँ कि पीडीएम में जो भी जमातें हैं वो हम सब जमहूरी जमातें हैं और हरगिज़ वो सूरत हाल नहीं पैदा करना चाहेंगे जिससे कोई तीसरी फोर्स फ़ायदा उठाए। कि आप हमें जो हमारे साथ जो भी करना है आप कर तो ले, लेकिन हमारे पीछे आसफा बीवी है और जो मदद, जो ताकत किसी एक भाई को अपनी बहन से मिलती है, किसी और वो नहीं दे सकता। तो सारे के सारे मामले के ऊपर बात करेंगे। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल साहब हमको ज्वाइन कर चुके। गिल साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी का पॉइंट ऑफ व्यू क्या था, उनका बयान क्या था, ये हमने सुना दिया। अब देखिए मामला इस्तीफे का है, मामला अब सीईसी के पास लेकर जाएंगे, उन्होंने ये कह दिया है। तो अब ये फरमाइएगा, एक तरफ तो पीडीएम मुत्तहिदा ऑपोजिशन और दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी की ये हिकमत अमली, कैसे देखते हैं आप इसको? कोई टेंशन, कोई परेशानी नहीं, और क्या आपको भी लगता है कोई कंफ्यूजन नहीं इस सब के बाद में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, हम तो इनसे गुजारिश ये करते हैं कि इन्होंने, मरियम सफदर साहबा ने ये फरमाया था कि 8 तारीख को आर या पार। अब 8 तारीख को तो वो जो है वो खाबे खाती फिर रही हैं और आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करती फिर रही हैं। हमारी इनसे सिर्फ गुजारिश ये है कि आपने फैसला किया था कि आपने 8 को रिज़ाइन देने हैं, तो अब आप दे दें और रिज़ाइन एक दूसरे को प्रेम पत्र ना लिखें, बल्कि स्पीकर कौमी असम्बली को हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा जो है वो भिजवाएं, ताकि आपको फिर बुलाया जाए और आपके इस्तीफे कबूल किए जाएं। और ये अब कह रहे हैं कि जी आप 25 को इस्तीफा देंगे, कोई कह रहा है नहीं देंगे, कोई कह रहा है अभी नहीं कहा इस्तीफा देने को, कोई कह रहा है कह दिया है। तो ये इन्होंने खुद से फैसला करना है कि अब इन्होंने इस्तीफे अब इन्होंने देने हैं या इन्होंने कौम को बेवकूफ़ बनाना और बेवकूफ़ बनाने की जो इन्होंने पहले कोशिश की वो जारी रखनी है। अच्छा शहबाज गिल साहब, जिस तरीके से अब एक ये कंफ्यूजन का शिकार है पीडीएम ओवरऑल, आज की जो हमने मीडिया में गुफ्तगू देखी, जो वो दोनों साथ बात कर रहे थे, उससे ये लगता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को राम कर लिया है। इस हद तक तो वो आ गए हैं कि इस्तीफों के ऊपर बात की जाए और अपनी अपनी पार्टी की सीईसी कमेटी में भी इस हवाले से बात की जाए। तो क्या लगता है आपको कि मामला आगे बढ़ गया पीपल्स पार्टी का? देखिए, ये बेसिकली तो ये रावण है, मेरा नहीं ख्याल राम है इनमें से कोई भी। लेकिन कहने का मतलब मेरा आपको ये है कि ये सारे चोर और डाकू हैं और ये एक दूसरे के साथ नूरा कुश्ती खेलते रहते हैं। रिजाइन ये कोई नहीं देंगे, ये आपको अभी बता देते हैं। रिजाइन देने हैं तो मैंने तो जैसे आपको कहा कि सिंध असम्बली से शुरू करने चाहिए, नेशनल असम्बली में भी देने चाहिए, और जैसे ऐलान किया था रिजाइन देने का तो फौरन आप देने चाहिए ना। करूंगा मैं इसके ऊपर डिबेट करूंगा, वो अब ये कह रहे हैं। अब सर गिल साहब, थोड़ा सा ये भी बताइए, एक तरफ तो देखिए लाहौर का जलसा है, दूसरी तरफ ये है कि कुछ नाखुशगवार वाकयात भी हो गए। अब कहीं ना कहीं सूबाई हुकूमत को भी स्टैंड लेना होगा सर, कहीं ना कहीं उनको भी दिखाई देना चाहिए। कोरोना एसओपीज की इतनी ज्यादा वायलेशन हो रही है, एक तरफ पॉलिटिक्स है, दूसरी तरफ कौम की सेहत है। आप लोग खुद क्या करेंगे? हुकूमत पंजाब इस सिलसिले में क्या कर रही है? देखिए, इसमें जो हुकूमत पंजाब है उनके लिए बहुत क्रिटिकल इशू ये है कि जैसे ही हुकूमत पंजाब कोई एक्शन लेती है तो उसके बाद आप ही का तमाम मीडिया ये कहता है कि आप पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने इनके किसी मेन बंदे को मुल्तान में नहीं पकड़ा था और सिर्फ एसओपीज के ऊपर इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश की थी। लेकिन आप फिर मैराथन ट्रांसमिशन रन करते हैं और ये इमेज देते हैं कि जैसे हुकूमत इनको जलसा करने से रोक रही है। इम्पोर्टेंट है। गिल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया।
तो आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खांसी हुई, जिस पर मरियम थोड़ा हिचकिचाने लगी हैं। कोरोना वायरस की वबा खतरनाक है और जानलेवा हो सकती है। कोरोना वायरस की वबा खतरनाक है और जानलेवा हो सकती है। चंद तदाबीर आपके बचाव के लिए ज़रूरी हैं। तो जनाब, एक तरफ तो ये सब कुछ हो रहा है और दूसरी तरफ सियासत भी चल रही है। मरियम नवाज ने हुकूमत से किसी किस्म की बात न करने का ऐलान कर दिया। दावा किया कि तब्दीली सरकार ऑपोजिशन से राबिते करके NRO मांग रही है। कहा जा रहा है मुस्ताफी होने के बजाय बातचीत से मामलात को हल किया जाए। इंसान 3 साल खुदाई लहजे में बार बार ये कहता रहा कि मैं NRO नहीं दूंगा। उससे आप पूछते थे रोटी किधर है, वो कहता था मैं NRO नहीं दूंगा। अब वही इंसान पिछले 3 दिन से और उसके सारे हुकूमती अहलकार हमारे मुख्तलिफ सीनियर क़यादत से राब्ते कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आके बैठ के बात करें। ये मामला पार्लियामेंट में हल होना चाहिए। आप इस्तीफ़े ना दें, आप लॉन्ग मार्च ना करें। तो जो ये तो इबरत का मकाम है उस शख्स के लिए। आज वो PDM से NRO मांग रहा है, तो मैं ये कह देना चाहती हूँ कि ना तुम्हारी इस रिक्वेस्ट को हम कुछ जानते हैं, ना तुम्हें इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम या PDM NRO देगा। स्मार्ट एंड शार्प शेख रशीद अहमद ने वज़ीर दाखिला बनते ही अपोजिशन को जलसों की खुली छूट दे दी। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, टास्क पता है, गिरफ्तारी सूबाई मामला है, फजलुर रहमान इस्लामाबाद आए तो सब चाय पिलाएंगे। वाज़ेह किया कि जब शेख रशीद वज़ीर दाखिला होंगे तो नैब भी होगा और FIA भी होगी। लापता अफराद का मसला भी हल करने का ऐलान कर दिया। फ़िज़ाई, समंदरी और ज़मीनी रास्तों के जरिए पाकिस्तान में इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ एक्शन का इशारा भी दे दिया। कोई मुझे टास्क नहीं दिया गया, मुझे जिम्मेदारी पता है। PDM के रिंग पिस्टन बैठे हुए हैं, ये आपको पता लग जाएगा। PDM के प्लगों में कचरा फंसा हुआ है। PDM जो है वो चूं का मरब्बा है। मुझे कुछ पता नहीं है। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब के दफ्तर में दाखिल हुआ। उन्होंने मुझे कहा शेख रशीद जो कुछ TV पे चल रहा है ऐसा नहीं है। मैं उन वज़ीरों में से नहीं हूँ। मैं दाखिल हुआ, प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे कहा मुबारक हो, आपको इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया गया है। पकड़ दकड़ का मुझे नहीं पता, ये सूबाई मसला है। मेरा मसला है जब इस्लामाबाद में आएंगे तो फजलुर रहमान मेरे पीर भाई हैं, उनको मैं सबस चाय पिलाऊंगा। जब शेख रशीद वज़ीर दाखिला होगा, नैब भी होगी, दाखिला भी होगा, सारे अदारे होंगे और FIA भी होगी है जी, और मैं पूरा वज़ीर होऊंगा इंशाअल्लाह ताला। मिसिंग पर्सन का भी मसला हल करूंगा और जो मिसिंग पर्सन है उनके काम को भी मैं देखूंगा। मेरे ज़हन में है कि जो लोग ये फ़ज़ाई, जो लोग ये समुद्री, जो लोग हवाई और ज़मीनी रास्तों के आके इस पाकिस्तान में इंतशार फैलाना चाहते हैं, एक मीटिंग इस पर मुझसे पहले हो चुकी है, ब्रीफिंग लूँगा और उसमें बेहतरी तरक्की करूँगा। और मैं सारी अपोजिशन को ये कहूँगा, खुली इजाज़त है, आप जलसा करें, कोई आप पे पाबंदी नहीं है। मुल्तान में जो कंटेनरों का मसला हुआ वो नहीं है, आप जलसा करें। अगर आप ये समझ रहे हैं कि इमरान खान आपके जलसे से जा रहा है तो ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनूब, कहीं नहीं जा रहा। वफा करोगे हम वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे, सितम करोगे सितम करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। और कुछ बयानात ही की वजह से अब लोगों को लगता है कि ट्रेन से उतर गए, नए ट्रैक पर आ गए। अपने जुमलों की काट से मुखालिफिन को आग बगूला करने वाले शेख रशीद मुकम्मल इख्तियारात के साथ अब मैदान में है। गुज़िश्ता दिनों PDM की तहरीक और जलसों के बारे में उनकी राय जरा मुख्तलिफ थी। और आपका टाइम शुरू होता है अब। शुरू कीता ना कि नहीं? एक पार्टी वाहिद वजीर पहले ना सिर्फ रिबन काटते थे बल्कि सुबह की काट से मुखालिफिन को आग बगोला कर देते थे। अगर पाकिस्तान के सारे सियासी चौधरी भी मर जाएं, फजलुर रहमान का कुर्रा फिर भी नहीं निकलेगा। मगर अब ये जुबान चलेगी तो वो सिर्फ ललकार नहीं बल्कि अहकामात भी होंगे। सितम करोगे सितम करेंगे।
वफा करोगे वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे। हम आदमी हैं आप जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। मेरे दिल के अंदर की ये आवाज है। शायद दिल की ही आरज़ू थी जो पूरी हो गई और अब कानून का डंडा शेख रशीद के हाथ में है। लाठी का जवाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने लाठी से देने का कहा है। ये लाठी नहीं है, ये कानून की अमलदारी है। दौड़ लगाना, हाथ ना आना, एहतजाज धरना, कामयाब बनाना, इनका तो खेल रहा है पुराना। और खिलाड़ी किसी भी वक्त बाजी पलटना जानता है। पीडीएम में से मैं भूल जाऊं, पीडीएम में से मैं भूल जाऊं। 13 का हिंसा वैसे ही मुनासिब नहीं समझा जाता। 13 के हिंसे के मुखालिफ 13 के जलसे के लिए पहले तो पेश गोइयां किया करते थे। यही वो जगह मीनार पाकिस्तान जहां से इमरान खान ऊपर गया था, इसी जगह से इंशाअल्लाह पीडीएम नीचे आएगी। मगर शेख रशीद अब क्या कुछ करेंगे? मैं इस सिस्टम को चलते हुए देखना चाहता हूँ। लाहौर में मुस्लिम लीग नून की अवामी राब्ता रैली निकालने पर मरियम नवाज और 200 से ज़ायद कारकुनों के खिलाफ 6 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। लक्ष्मी चौक का बटकड़ाही रेस्टोरेंट भी मुकदमात की जद में आ गया। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं जहांगीर खान। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी, शहरियों की आमदोरफ्त में रुकावट, मरियम नवाज और कारकुनों पर मुख्तलिफ इल्जामात के तहत मजीद मुकदमात दर्ज कर लिए गए। मुकदमात इचरा, गवाल मंडी, लोहारी गेट, कोट लखपत, नश्तर कॉलोनी, रायविंड और मजंग थाने में दर्ज किए गए। मरियम नवाज 2 मुकदमात में नामजद, जबकि दीगर रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ 8 मुकदमात दर्ज हुए। एक मुकदमा लक्ष्मी चौक में वाक़े होटल मालिक के खिलाफ भी दर्ज किया गया। रेस्टोरेंट मालिक पर इल्जाम है कि कोरोना के दौरान बंद जगह पर खाना खाने की पाबंदी के बावजूद कानून की खिलाफ वर्जी की गई। इंतजामिया ने होटल को सील भी कर दिया है। जहांगीर खान, समा, लाहौर। और इस सारे मामले में तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब को लगता है कि हुकूमत को आवाम की जान छोड़ना होगी। वजारतों के कलमदान बदलने से मसला हल नहीं होगा जब तक ऊपर नाअहल क़यादत हो। मरियम औरंगजेब के बकौल वज़ीर आज़म छुप छुप कर मरियम नवाज़ की रैलियाँ देखते हैं और फिर डायलॉग के पैगामात भेजते हैं। वो जाती उम्रा में मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। मीनारे पाकिस्तान पर जलसा होगा। पाकिस्तान की आवाम आपके खिलाफ फैसला सुनाएगी। आवाम की ताकत आप रोक नहीं सकते। आपको घर जाना होगा, आपको इस्तीफा देना होगा, आपको पाकिस्तान की आवाम की जान छोड़नी होगी। आप मुकदमात और FIR काटने का रिकॉर्ड कायम करें। हम अल्लाह ताला के फजलो करम से कुर्सियां लगाने का और भरपूर जलसे का रिकॉर्ड कायम करेंगे। ये जो पोर्टफोलियोज का रद्दो बदल है, ये सिर्फ आवाम को बेवकूफ बनाने की नाकाम कोशिश है। इमरान साहब खुद कहते थे, कैप्टन जैसा होता है टीम वैसी होती है। तो कैप्टन नालायक, नाअहल, चोर, माफिया होगा तो फिर पाकिस्तान की आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल सकता। इमरान साहब हाथ जोड़ के NRO मांग रहे हैं। रात को छुप छुप कर जलसे देखते हैं, रात को छुप छुप कर मरियम नवाज की रैली देखते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की सयाहती मुकामात के स्ट्रक्चर पर खुसूसी तवज्जो। कहा, मनसूबाबंदी के बगैर इमारतों से मरी कंक्रीट का जंगल बन गया। गैर मुनज़्ज़म सयाहत से बड़ा नुकसान हुआ, मगर अब ऐसा नहीं होगा। शुमाली इलाका जात के इलाके स्विट्ज़रलैंड से बड़े हैं। बदकिस्मती से हमारी जो टूरिस्ट साइट्स हैं, जो पुरानी टूरिस्ट साइट्स थी, मसलन नारान, मरी, नथा गली, ये जो पुरानी साइट्स हैं, इनके ऊपर हमारी ज़िंदगी के अंदर इनमें हमने देखा कि अनप्लान्ड टूरिज़्म ने कितना नुकसान पहुंचाया। मरी एक बड़ी कंट्रोल्ड होता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता बिल्डिंग्स बनती गई, फिर उसका मौसम बदलता गया और अनप्लान्ड सेटलमेंट की वजह से जो उसकी खूबसूरती ख़त्म हो गई। इन इलाकों को प्रोटेक्ट करने के लिए आप पूरी फीजिबिलिटीज़ बनाएंगे। उन फीजिबिलिटी में होगा कि किस एरिया में किस किस्म की आपने होटल की इजाज़त देनी है, होटल की भी क्या स्पेसिफिकेशंस होनी है। जिस तरह वो स्विट्ज़रलैंड में शैलेज़ होते हैं उस तरह आप बनाएंगे।
اور یہ جو اب ایک پورا ایک نیا پوٹینشل پاکستان کا سامنے آنے لگا ہے۔ بلوچستان بھی موسم سرما کی پہلی برف باری کے بعد نکھر سا گیا۔ کئی شہروں میں لیکن مسائل بھی دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ گیس اور بجلی کم پڑتی جا رہی ہے۔ کوئٹہ سے دیکھیے مجیب اللہ کی رپورٹ۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرما کی پہلی برف باری، سفید رونما برف کے گالے زمین پر آ گرے۔ چاغی، چمن، کلات، کوئٹہ، زیارت، قلعہ عبداللہ سمیت صوبے کے بیشتر اضلاع میں ہونے والی برف باری نے موسم سرد کر دیا۔ شہری سہانے موسم سے لطف اٹھانے گھروں سے نکل آئے۔ پہلی برف باری ہے، ماشاءاللہ بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہر طرف سے جو ہے فون آ رہا ہے کہ کوئٹہ میں برف باری ہوئی ہے۔ وادی کوئٹہ کو سردی نے اپنی آغوش میں لیا تو حسب روایت گیس غائب اور بجلی کی آنکھ مچولی شروع ہو گئی، جس نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں تک بلوچستان میں بارش اور برف باری کی نوید سنا دی۔ برف باری کے بعد کوئٹہ میں درجہ حرارت -1، زیارت اور کلات میں درجہ حرارت -5 تک گر گیا، جبکہ صوبے کی دیگر اضلاع میں بھی سردی کا راج ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مجیب اللہ، سما، کوئٹہ۔ سرد موسم میں گرما گرم یخنی مل جائے تو مزہ ہی آ جائے۔ ٹھنڈی ہوائیں چلیں تو کوئٹہ والے یخنی کی چسکیاں لے کر ٹھنڈ کا مقابلہ کرنے لگے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں مجیب اللہ۔ ان دنوں کوئٹہ کے آسمان پر گہرے گھنے بادلوں کا راج ہے۔ وادی میں وقفے وقفے سے برف باری اور بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ شہریوں نے یخ بستہ ہواؤں سے محفوظ رہنے کا حل بھی ڈھونڈ نکالا اور پہنچ گئے گرما گرم یخنی کارنر پر، جہاں یخنی کی چسکیوں سے سردی دور بگائی جا رہی ہے۔ موسم سرد ہے، ادھر بہت ٹھنڈی ہے، تو اس کے لیے ایک گلاس ہم لوگ پیتے ہیں، سینے کے لیے بھی صحیح ہے، جگر کے لیے بھی صحیح ہے۔ سردی ہے اور سوف اور یخنی ایسی کہ میں کہتا ہوں کہ بالکل سردی بلا ہی دیتا ہے بندے کو۔ موسم نے تیور بدلا تو یخنی فروخت کرنے والوں کی بھی چاندی ہو گئی۔ لوگ موسم انجوائے کرنے کے لیے باہر نکلتا ہے تو شاید میں ایک دیکھ دو دیکھ زیادہ پھر نکال دیتا ہوں۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ کیمرمین جنید اکبر کے ساتھ مجیب اللہ، سما، کوئٹہ۔ ادھر کی ہوائیں ادھر بھی آئیں گی، اسی لیے تو کہہ رہے ہیں کراچی والوں تیاری پکڑ لو، سردی بڑھنے والی ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔ ترجمان میٹ خالد محمود کہتے ہیں درجہ حرارت 10 ڈگری تک جا سکتا ہے، لیکن بارش کا کوئی امکان نہیں۔ سنو فال ہو رہی ہے، یہ آج تک ہے۔ اسی سنو فال کی وجہ سے جب ونڈ نارتھ سے ساؤتھ سائڈ پہ چلیں گی تو وہ کراچی کو جب ہٹ کریں گی تو اس کی وجہ سے ٹیمپریچرز ڈراپ ہونے کے چانسز۔ آنے والے 3-4 دنوں میں تھوڑی سی ہوا بھی تیز چلے گی اور ٹیمپریچرز بھی 10-11 کی رینج میں آ جائیں گے، جو کہ نارمل سے 1 سے 2 ڈگری کم ہوں گے، اور کراچی والوں کو سردی جو ہے وہ فیل ہوگی۔ کراچی میں اس کے کوئی امکانات بارش کے نہیں ہیں اس ویدر سپیل کے۔ یہ صرف سندھ کے ناردرن ایریا سے پاس کیا اس نے، اس کے بعد یہ پنجاب کی سائڈ پہ موو کر جائے گا۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ اس وقت شبلی فراز میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ اور اب لاہور میں وہ اپنا پروگرام کر رہے ہیں۔ جو فیکٹس اور فگرز جو کہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کی جا سکتے ہیں، جو کہ NCOC نے ڈٹرمن کیے ہیں، وہ یہی ہے کہ جن جن شہروں میں اس قسم کے جلسے ہوئے ہیں، جہاں پہ کہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، وہاں پہ جو پھیلاؤ ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے، اور جس کا عکس اسپتالوں میں مریضوں کی صورت میں نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے بحیثیت حکومت کہ ہم عوام کو آگاہ کرتے رہیں۔ ظاہر ہے کہ اس میں ریپیٹیشن بھی ہوگی، لیکن ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم عوام کو آگاہ کرتے رہیں کہ یہ کوئی مذاق ہے نہیں، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے کہ انسانی جانوں کا خطرہ بہت بڑھ گیا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مختلف لوگ، جس میں کچھ سینئر بیوروکریٹس بھی تھے، وہ بھی اپنی جان گنوا چکے ہیں۔ ایسی صورتحال میں ایک سیاسی جماعتوں کا ایک اکٹھ، جس نے کہ یہ طے کیا ہوا ہے کہ جو کچھ بھی ہو
صورتحال بھلے کیسی بھی ہو، انہوں نے یہ جلسے بھی کرنے ہیں، عوام کی صحت کو بھی نقصان پہنچانا ہے، ان کو گمراہ بھی کرنا ہے، اور ایسی صورتحال پیدا کرنے کی ایک ناکام کوشش کہ وہ حکومت پہ کسی طرح کا دباؤ ڈال سکیں، اور بوکھلاہٹ کی یہ حالت ہے کہ جو اقدام ان کو آخر میں کرنے چاہیے وہ انہوں نے غلطی سے بوکھلاہٹ میں پہلے کر دیے ہیں۔ ان کا یہ واویلا جس میں کہ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، چاہے وہ پیڈ ایڈورٹیزمنٹس کے تھرو ہو یا اپنی تقریروں کے تھرو ہو، جس میں کہ جھوٹ در جھوٹ بولا جا رہا ہے، جس کے کہ یہ ظاہر ہے کہ ماہر ہیں، ان کی زندگی گزری ہی جھوٹ پہ ہے، ان کا جو ایمان ہے وہ پیسہ ہے، اور انہوں نے اپنے ادوار میں جتنے بھی لیڈران ہیں، لیکن ان میں 3 بنیادی کردار ہیں جن کو کہ میں یہ کہوں گا کہ وہ کرپشن کے سلطان ہیں: نواز شریف، آصف علی زرداری اور مولانا 12ویں کھلاڑی مولانا فضل الرحمان۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہ مختلف ادوار میں اس قوم کا پیسہ لوٹا اور اپنی سیاست، نہ صرف اپنی سیاست بلکہ پاکستان کی جو سیاست کا ماحول ہے اس میں کرپشن، اس میں پیسہ لانا، پیسے کی سیاست یہی لوگ لائے۔ جوڑ توڑ کی، لوگوں کو خریدنا، لوگوں کو بیچنا، یہ ان کے ادوار میں شروع ہوا۔ ملک کے سیاسی کلچر میں ایک ایسی منافقت کا کلچر پھیلا دینا جس سے کہ اس ملک کی جو بنیادی جو ایک اقدار تھیں، سماجی اقدار تھیں، ان کو ملیاں میٹ کیا اور ایک ایسا ماحول بنایا جس میں کہ صرف پیسے والے لوگ سیاست کر سکے، اور اس سیاست کو آگے کرنے کے لیے انہوں نے کرپشن پہ کرپشن کی، اور پھر ان کی جو ذاتی ہوس تھی اس کو بھی اب انہوں نے ٹھنڈا کرنے کے لیے ایسے نئے لیول کرپشن کے کریٹ کیے جس سے کہ انہوں نے وہ پیسہ جو کہ انہوں نے یہاں سے لوٹا دوسرے ملکوں میں انہوں نے منتقل کیا، وہاں پہ جائیدادیں خریدیں، وہاں پہ بینک بیلنس رکھے، اپنی اولادوں کو بھی باہر بھیجا، اور آج وہ پاکستان سے عوام سے قربانی چاہتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں اب یہ تو ان کو بھی یہ پتہ چل گیا ہے کہ جو کہ گلگت بلتستان میں ان کے ساتھ ہوا، اب یہ جو سارا پریشر ہے وہ اس لیے ڈیولپ کر رہے ہیں کیونکہ 2 سال تک یہ چپ رہے، مختلف طریقوں سے انہوں نے ہمیں اپروچ کیا، مختلف طریقوں سے انہوں نے ہم پہ پریشر ڈالا کہ کس طرح سے ہم ان کے جو کرپشن کے مقدمات ہیں ان پہ ہم ان کو NRO دے دیں۔ لیکن جب یہ بالکل فیٹ اف کے بعد بالکل ان کو یقین ہو گیا کہ اب ہمارے پاس کوئی اور صورت نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم جتھے لے کر جلسے جلوس کر کے گالیاں دے کر اور ایک ایسا ماحول پیدا کریں جس میں کہ انہوں نے ایسے لوگوں کو بھی آگے لگا دیا ہے جن کا نہ لینا ہے نہ دینا ہے، اور ان کو ایسے فیصلوں پہ مجبور کر رہے ہیں یہ کہ وہ استعفے دیں۔ ایسے حالات میں یہ سب کو پتہ چل گیا ہے کہ مختلف پارٹیز ہیں اور ان کی مختلف سمتیں ہیں، اور جن کی مختلف سمتیں ہوں ان کی منزل ایک ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ یہ کہنا کہ ہمارے ساتھ کوئی رابطے میں ہے، ہمارے بالکل نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے۔ یہ اپنے لیے ایک راستہ مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اگر ان کو راستہ چاہیے وہ ہم ان کو دے دیں گے، لیکن راستہ
ہم ان کو ان کی جو اس وقت کی سچویشن ہے اس کی بات کر رہے ہیں. ہم NRO کی بات نہیں کر رہے. وہ ان کو کبھی عمران خان نہیں دے گا. ایسی صورتحال میں ان کا جو ذہنی جو ایک کیفیت ہے اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اب یہ آر پار کی باتیں کرنے لگے ہیں. یہ ایسی باتیں کرنے لگے ہیں جس میں کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہونے والی ہے. یہ اپنے آپ کو بند گلی میں لے آئے ہیں. استعفوں کا ڈھونگ انہوں نے رچایا ہے. بالکل دیں استعفے دیں, ہم پہ کوئی پریشر نہیں ہے, لیکن دیں پھر صحیح طریقے سے دیں, صرف دکھاوا نہ کریں. یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کو بھیج دیے اور انبار لگ گئے ہیں اور کاغذ جمع ہو گئے ہیں. 160 کاغذ کا کیا انبار ہوگا میکسیمم. تو اس قسم کی صورتحال میں ان کا یہ ایک آخری داؤ ہے جو کہ یہ خود بھی مان چکے ہیں. انشاءاللہ ان کا یہ داؤ ہمیشہ کی طرح ناکام رہے گا, اور ان کی جو یہ سیاسی جو اس کا مستقبل ہے, خاص طور پہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف, ان کو پتہ ہے کہ وہ ایک ڈیڈ اینڈ سٹریٹ پہ آ گئے ہیں. اب یہ پیچھے بھی نہیں مڑ سکتے اور نہ یہ آگے جا سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان, جن کا کہ میرے کولیگ ہمارے منسٹر علی امین گنڈا پور, جو کہ ان کے علاقے سے بھی تعلق رکھتے ہیں, جن کو کہ انہوں نے شکست دی اور ان کے سیاسی مستقبل پہ تالا لگا دیا, تو یہ آپ کو بتائیں گے کہ ان کا مذہبی رہنما کے لبادے میں ان کا کیا کردار اور ان کی کیا وہ ایکٹیویٹیز رہی ہیں جبکہ وہ اقتدار میں کسی نہ کسی طرح ہوتے تھے. جی علی امین صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو مولانا فضل الرحمان جو ہے یہ ایک اپنے حلقے سے ایک مسترد ہوا ریجیکٹڈ پولیٹیشین ہے. اس کو اپنی عوام نے مسترد کیا ہے اور یہ اسمبلی کا ممبر بھی نہیں ہے. وہ جو PDM ہے, میرے خیال میں پوری قوم جان چکی ہے کہ PDM کا جو وجود ہے ان کا مقصد صرف ایک ہے کہ چوری کا پیسہ بچاؤ, اور یہ تمام جو مہم چل رہی ہے صرف چوری کے پیسے کو بچانے کے لیے چل رہی ہے. اب تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ انہی لوگوں نے اپنے بارے میں ایک دوسرے کے بارے میں کرپشن کے حوالے سے کیا کیا بیانات دیے اور کس کس طرح کے الزامات لگائے, اور آج یہ اکٹھے ہیں. اور عمران خان نے بہت پہلے کہا تھا, آن ریکارڈ ہے, کہ جب بھی میں ان کی کرپشن پہ ان کو ہاتھ ڈالوں گا یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے. تو وہ بات سچ ثابت ہوئی ہے اور آپ سب کے سامنے ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ آر یا پار, بالکل ٹھیک کہتے ہیں. ان کے لیے آر یا پار ہی ہے, کیونکہ انہوں نے جو کرپشن کی ہے اس کے ناقابل تردید ثبوت اس وقت ان کے خلاف اکٹھے ہو چکے ہیں اور ان کے خلاف اس وقت موجود ہیں, اور یہ اس سے بچ نہیں سکتے, یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. اور یہ جو شور شرابہ کر رہے ہیں, یہ جو ایک ڈرامہ کر رہے ہیں, اپنی چوری بچانے کے لیے عوام کی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, یہ صرف اور صرف اوچھے ہتھ کنڈے اس لیے استعمال ہو رہے ہیں کہ ہمارا چوری کا پیسہ بچ جائے. اب چاہے زرداری ہے, چاہے نواز شریف ہے, اور چاہے مولانا ہے. ابھی میں فضل الرحمان کے تھوڑا سا آپ کو ڈیٹیل دیتا ہوں مزید اس کی بھی کہ اس کے اپنے کیا حالات ہیں. اب تک یہ بہت نعرے بازی کر رہا ہے اور بہت چیلنج کر رہا ہے کہ جی میرے پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا, میں ٹچ بھی نہ ہٹوں. تو یہ بھی ثبوتوں کے ساتھ میں آپ کو دستاویزات دے رہا ہوں کہ کس طرح اربوں روپے پہ اس نے بھی ہاتھ صاف کیا ہے, اور اسی لیے یہ ان کا اس وقت سربراہ بنا ہوا ہے. نواز شریف ایک سزا یافتہ مجرم ہے اور اس وقت ایک اشتہاری اور مفرور ہے, اور ڈھٹائی کی اور بے شرمی کی انتہا دیکھیں آپ کہ اس وقت وہ وہی کرپشن کا پیسے سے جو محلات اس نے خریدے ہیں انہی میں رہائش پذیر ہے, اور وہاں پہ بیٹھ کر ہمارے اداروں کے خلاف عجیب و غریب قسم کے بیانات دے رہا ہے. اور اس کی جو یہ بیٹی ہے جو کہ حقیقی مالکن ہے مریم صفدر, اس کی اس جائیداد کی, ان محلات کی, وہ خود ضمانت پہ باہر پھر رہی ہے, اور وہ
اپنے باغ کی چوری بچانے کے لیے یہ جلسے جلوس کر کے عوام کی جان کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ اب چوروں کا سردار کون ہوتا ہے؟ ظاہری بات ہے، چوروں کا سردار اسی کو بنایا جاتا ہے کہ جو چوری میں مہارت بھی رکھتا ہو اور چوری چھپانے بھی مہارت رکھتا ہو۔ اسی لیے انہوں نے اس فضل الرحمان کو اپنا سردار بنا لیا ہے، اور یہ وہ فضل الرحمان ہے جس نے سیاست کی آغاز کی اسلام کے نام پہ۔ اور آپ سب کو یاد ہوگا کہ جب بے نظیر آئی اور اس کا وقت تھا تو اس نے ایک فتویٰ دے دیا کہ عورت کی حکمرانی اسلام میں حرام ہے۔ پھر ڈیزل کے پرمٹ لے کر اس نے وہ فتویٰ ختم کر دیا، اور آج یہ وہی شخص ہے کہ اپنی ایک طرف اس نے مریم کو بٹھایا ہوا ہے، ایک طرف آسفا کو بٹھایا ہوا ہے، اور عورت کی حکمرانی پہ فتویٰ دینے والا کہ حرام ہے، آج عورتوں کے درمیان میں بیٹھ کر وہ جو ابا اور بچاؤ جو تحریک چل رہی ہے، کرپشن بچاؤ تحریک چل رہی ہے، اس کا سربراہ بنا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد اس شخص نے متواتر ہر حکومت کا حصہ بن کر اربوں روپے لوٹا ہے۔ اربوں روپے کی جائیدادیں جو ہیں وہ اس نے لوٹ مار کر کے کمائی ہیں بینامی، اور یہ جو میں آپ کو لسٹ دے رہا ہوں اتنی لمبی لسٹ ہے کہ میں اس ڈیٹیل میں جاؤں تو میرے خیال میں تقریباً 2 گھنٹے لگ جائیں گے، اور یہ تمام ڈیٹیل جو ہے یہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور میں اس کو چیلنج کرتا ہوں کہ یہ الزام نہیں، یہ میرا دعویٰ ہے کہ اگر یہ کہتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے مجھے عدالت میں لے جائے، ڈیفیمیشن کا کیس کرے میرے اوپر، میں عدالت میں یہ تمام جائیدادیں اس کی ثابت کروں گا۔ اس کے علاوہ مزید کام بھی میں کر رہا ہوں، انشاءاللہ اس کی اور جائیدادیں بھی میں نکال رہا ہوں، اور آپ کے سامنے آئے گا کہ کتنے اربوں روپے اس نے اس اقتدار میں ہر پارٹی کے ساتھ رہ کے کمائے، اور اس سے آج تک یہ کہتا ہے کہ نہ میرا کوئی کاروبار ہے، نہ اس کے بچوں کا کاروبار ہے، نہ اس کے بھائیوں کا کاروبار ہے، لیکن یہ اربوں روپے کہاں سے آیا، کیسے آیا، اس کا کوئی جواب نہیں ہے، اور یہ سمجھ چکا ہے اس بات کو کہ اب میرے اوپر گھیرا تنگ ہو رہا ہے، اور اسی لیے چوروں کا سردار بن کے اسلام کا نام لینے والا آج چوروں کا محافظ بن کے اپنی چوری، ان کی چوری بچانے کے لیے ان کے لیے سربراہ بن کے ایک تحریک چلا رہا ہے۔ اب یہ کچھ سوالات میرے اور بھی ہیں اس کے علاوہ، کیونکہ مولانا فضل الرحمان اربوں روپے کھانے کے علاوہ کچھ اور سازشوں کا بھی حصہ رہا ہے۔ اس ملک کے اندر بیرونی قوتیں جو ہمارے ملک کو کمزور کرنے کے لیے جو کام کرتی رہی ہیں، یہ ان کے ساتھ کام کرتا رہا ہے، اور یہ بھی میں دعویٰ کر رہا ہوں اور چیلنج کر رہا ہوں کہ یہ مجھے لے جائے عدالت میں، میں ثابت کروں گا کہ یہ الزام نہیں، یہ میرا دعویٰ ہے، اور ثبوت دوں گا اس کے۔ میرے 4 سوال ہیں اس سے، اور میں میڈیا سے اور قوم سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ 13 کے جلسے میں اپنی تقریر کرنے جو آ رہا ہے اس میں ان 4 سوالوں کے بھی جواب دے دے۔ اگر یہ ان کی تردید کرے گا تو میں ثبوت دوں گا، اور اگر تردید نہیں کرتا تو ہمیں بتائے ان کا جواب، اور یہ بھی واضح کر دے اپنی باقی جو باتیں سے کرنی ہے، ساتھ یہ بھی کہہ دے۔ پہلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کیا MI6 کے ساتھ رابطے رہے ہیں؟ آپ بتائیں کہ آپ MI6 کے ساتھ رابطے جو کر رہے تھے کس بنیاد پہ کر رہے تھے، اور کیا بات چیت آپ کر رہے تھے؟ قوم کو آپ اس کا جواب دیں، قوم کو واضح کریں گے۔ دوسری بات کہ انڈین نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دوال کے ساتھ آپ کی میٹنگ ہوئی، اور اس میٹنگ میں آپ کا جمعیت علماء اسلام ہند کا جو آپ کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے جس کا نام ہے مولانا محمود احمد مدنی، وہ بھی موجود تھا۔ آپ قوم کو یہ بتائیں کہ آپ کی جو میٹنگ ہوئی اس میں کیا بات چیت ہوئی، کیا بات ڈسکس ہوئی، اور میٹنگ کیوں کی آپ نے؟ یہ بھی میں ایک جواب مولانا صاحب سے قوم کی طرف سے اور میڈیا کی طرف اپنی طرف سے ایک جواب مانگتا ہوں۔ تیسری بات کہ آزادی مارچ جو مولانا صاحب نے آزادی مارچ کی، آزادی مارچ کی ٹائمنگ آپ چیک کریں، عمران خان نے جب عالمی سطح کے اوپر کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کیا تو اسی وقت اس نے آزادی مارچ کا یہاں پہ اعلان کر دیا، اور جتنا نقصان اس نے مسئلہ کشمیر کو پہنچایا آزادی مارچ سے، شدید نقصان پہنچایا ہے، اس کا اندازہ سب کو ہے۔ اب میں اس سے سوال کرتا ہوں کہ اس آزادی مارچ سے پہلے اور اس کے دوران اس کے بین الاقوامی قوتوں کے ساتھ رابطے تھے، متواتر رابطے تھے، آخر وہ ان سے کیا بات چیت کر رہا تھا؟ آزادی مارچ تو اس نے کیا ہے یہاں پر کہ جی دھاندلی ہوئی ہے اور یہ سلیکٹڈ حکومت ہے، لیکن ان کے ساتھ رابط کا جواب دے کہ کیا بات چیت یہ کرتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور سوال ہے میرا اس کے اوپر کہ فرقہ واریت کی گھناونی سازش میں پاکستان میں یہ انوالو رہا ہے، یہ حصہ رہا ہے اس کا، اور اس کو فنڈنگ بھی ہوئی ہے اس کی۔ یہ قوم کو جواب دے کہ آخر اس نے شیعہ سنی فسادات کرانے کے لیے جو فنڈنگ لی اور یہ اس کا حصہ رہا،
तो उसका जवाब कौम को इसको देना पड़ेगा। और आखिर में मैं हकीकत कहूँगा कि ये जो शुरुआत हुई थी वो यही हुई थी कि जी ये सेलेक्टेड हुकूमत है और धांधली से आई है। अभी गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हुआ है आपके सामने, बावजूद इसके कि महंगाई इनकी वजह से जो आई हुई थी मुल्क में, और हमने माशाल्लाह कंट्रोल भी कर ली है, इनको बदतरीन शिकस्त हुई वहाँ पर। और मैं चैलेंज करता हूँ कि कोई हल्का खोलना है, किसी तरह की भी आपने किसी सर्वे करानी है, जो भी कराना है आप करा सकते हैं वहाँ पर। मैं दावा करता हूँ कि इससे बेहतरीन इलेक्शन दुनिया की तारीख में नहीं हुआ होगा। साथ साथ फजल रहमान को मैं ये कहता हूँ कि आप कहते हैं कि धांधली हुई है आपके साथ, आप इलेक्शन ट्रिब्यूनल में क्यों नहीं गए? आपने अपना हल्का क्यों नहीं खुलवाया? मैं तैयार बैठा हूँ, आपसे इलेक्शन लड़ने को भी तैयार हूँ, दोबारा बार बार कह रहा हूँ, आप वो भी नहीं मान रहे। फिर मैं आपसे ये कहता हूँ कि हल्का खुलवाओ, मैं यहाँ पे मीडिया के जरिए कह रहा हूँ कि मैं हल्का खुलवाने को भी तैयार हूँ, आप वो भी नहीं कर रहे। और इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं कि जी धांधली और सिलेक्टेड है। माशाल्लाह हमारी हुकूमत ने इनकी चोरियों के बावजूद इकॉनमी को संभाल लिया है। इनकी चोरियों के बावजूद आज वो माफिया जिनकी वजह से महंगाई थी, उन माफिया का मुकाबला करके चीज़ों को सस्ता कर दिया और आगे इंशाल्लाह मजीद सस्ती होंगी। और मैं ये सवालात 48 घंटे टाइम दे रहा हूँ, 13 तारीख को इस जलसे के अंदर इन सवालात के जवाब देने पड़ेंगे, क्योंकि बैरूनी कुव्वतों के कहने पर मुल्क के खिलाफ साजिश करने वाला शख्स अगर एक PDM जैसी चोर बचाओ तहरीक को लीड कर रहा है और खड़ा होकर हमारे इदारों पे बातें कर रहा है, हमारे ऊपर सवालात उठा रहा है, कौम की जान खतरे में डाल रहा है कोरोना की वबा के बावजूद, तो उसको भी जवाब देने पड़ेंगे। ये या जवाब देगा और या मुझे अदालत में लेके जाएगा, मैं इसको फेस करने को तैयार हूँ। तो सर एक तो ये बता दें कि आज कबीना के अंदर रीशफलिंग हुई है और वन बाय वन यार के कर लो जी। मरियम ये दावा कर रही है कि हुकूमत बातचीत से मामलात को हल करने के लिए राब्ता कर रही है। परवेज खट्टर साहब ने राब्ता भी किया है और उनको जिनसे उन्होंने राब्ता किया उन्होंने रिफ्यूज कर दिया है कि ये जो PDM का जलसा है ये नहीं रुक सकता, हम आपके मुतालबात जो है वो नहीं मानते। तो क्या कौन सी बातचीत चल रही है, किस लेवल के ऊपर बातचीत चल रही है और ये क्या चाहती है अपोजिशन? अपोजिशन तो NRO चाहती है, वो चाहती है कि हम आज अगर उनके खिलाफ ये मुकदमात में और NAP के कानून में अगर हम उनकी मंशा के मुताबिक तब्दीली कर दें तो वो जलसा 1 घंटे पहले भी वो कैंसिल करने को तैयार है। और जहाँ तक के राब्तों का ताल्लुक है, बिल्कुल देखें बात यह है कि अली अमीन गंडापुर और शिवली फराज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और कह रहे हैं NRO मांगा जा रहा है, वो हुकूमत देगी नहीं। हेडलाइंस होंगी ब्रेक के बाद। समा के साथ रहिए।